नाज़रीन, एक इंतहाई खौफनाक इत्तला ये मिली है कि साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान के साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान के सुल्तानी गवाह बनाए जाने में भी मुबैना सौदेबाजी का इंकशाफ हुआ है। वो क्या सौदेबाजी है उस पर आगे चलकर हम डिटेल से बात करेंगे, लेकिन प्रोग्राम की इब्तिदा हम कराची पुलिस के उस मुंहजोर, उस बाअसर तरीन डीआईजी ईस्ट मुकद्दस हैदर के उन तारीख साज कारनामों से कर रहे हैं जिससे ये जाहिर होता है कि या तो सिंध पुलिस के आईजी गुलाम नबी मेमन बहुत ज्यादा कमजोर हो गए हैं, उनके इख्तियारात बड़ी तेजी के साथ कम होते चले जा रहे हैं, या फिर उसके बरक्स ईस्ट जोन के डीआईजी मुकद्दस हैदर की ताकत में बहुत ज्यादा इजाफा हो गया है। जबकि प्रोग्राम के आखिर में फिर हम खुद फ्रीयर थाने के उस मुंहजोर बाअसर तरीन हेड मोहर्रर एएसआई शाहिद जंजुआ की मुअत्तली पर भी बात करेंगे, जो कि खुद दहली कॉलोनी में सदीक कोबर नामी बदनाम जमाना गुटका मावा फैक्ट्री के मालिक के साथ जो है वो शराकतदारी करता हुआ पकड़ा गया। इसकी डिटेल क्या है इस पर भी प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत कराची पुलिस के मुंहजोर डीआईजी से करते हैं, जिनकी तस्वीरें इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रही हैं। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो एक रिपोर्ट भिजवाई है, वो रिपोर्ट नहीं बल्कि तोप का गोला है, जो कि बिलवास्ता या बराह रास्त तौर पर जो है सिंध पुलिस के सीपीओ के दफ्तर में जाकर इस वक्त गिर रहा है। खास तौर से आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन के लिए किसी भी तरीके से लम्हा फिक्रिया से कम नहीं। यानी गुलाम नबी मेमन आईजी सिंध ने जिस पुलिस अफसर को एसएचओ गुलशन इकबाल की हैसियत से जो है वो नाअहल करार देकर उनके डिसमिस फ्रॉम सर्विस करने का एक ऑर्डर जारी कर दिया था, उस ऑर्डर को भी उस वक्त जो है वो रद्दी की टोकरी की नजर कर दिया। उसके बाद जब उन्हें आईजी ने ब्लैक कर दिया था, ब्लैक लिस्ट में शामिल कर दिया था, उस ब्लैक लिस्ट में शामिल उस पुलिस इंस्पेक्टर अरशद जंजुआ को न सिर्फ उनके पुष्ट पर बराजमान डीआईजी ईस्ट मुकद्दस हैदर ने न सिर्फ एक बहुत ही गंदे रिकॉर्ड के बावजूद उन्हें इंस्पेक्टर से डीएसपी बनवा दिया, और उसके बाद जो है गुज़िश्ता रोज जो है वो आईजी की बदतरीन मुखालफत के बावजूद वही अरशद जंजुआ जो है वो कोरंगी सब डिवीज़न के एसडीपीओ बनने में कामयाब हो गए। उनकी ये तस्वीर आप लोग इस वक्त ऑर्डर की स्क्रीन पर देख रहे हैं। अरशद जंजुआ के बारे में ये इत्तला मिली है कि ये जब फिरोज़ाबाद में थे तो इनके खिलाफ बहुत सारी करप्शन की शिकायतें गुलाम नबी मेमन आईजी के पास आई थी। तो आईजी ने भरी मीटिंग में जो है डीआईजी ईस्ट मुकद्दस हैदर से कहा था कि इस अपने लाडले के खिलाफ तुम खुद कार्रवाई करना पसंद करोगे कि या इन्हें मेरे हाथों से ज़बा करना पसंद करोगे, यानी या तो खुद इन्हें सस्पेंड कर दो, इन्हें तब्दील कर दो, या फिर बहालत मजबूरी आईजी के इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए मैं इन्हें सस्पेंड भी कर दूंगा, रिवॉर्ड भी कर दूंगा, और उसके बाद तुम्हारे हाथ कट जाएंगे, फिर तुम इसकी पोस्टिंग नहीं कर सकोगे। जिस पर जो है वो मुकद्दस हैदर डीआईजी ने उस वक्त मामले को रफा दफा करने के लिए बजाय उन्हें सस्पेंड करने के, उन्हें पुलिस हेडक्वार्टर भिजवाने के, उन्होंने फिरोजाबाद थाने से भी ज़्यादा अच्छे थाने साइड सुपर हाईवे का उन्हें एसएचओ लगा दिया। यानी कि आईजी गुलाम नबी मेमन के कहर व गज़ब को उन्होंने और एक तरीके से इस ऑर्डर के ज़रिए मुश्तइल किया, उन्हें जलाल में ले आए। बाद में जब वहां से भी उनकी शिकायतें आना शुरू की तो उसके बाद फिर एक मीटिंग में आईजी को ये कहना पड़ा कि ये आपका लाडला जो है ये मुझसे भी ज़्यादा बाअसर नज़र आ रहा है। उसके बाद जो है फिर आईजी की तरफ से जब इनको प्रेशर पड़ा तो फिर वहां से उन्हें तब्दील करके दोबारा से गुलशन इकबाल जैसे थाने का एसएचओ लगा दिया। उस पर भी आईजी ने जब दोबारा कहना शुरू कर दिया तो उसके बाद वहां से उन्हें तब्दील कर दिया, और उसी दौरान जो है वो उसके प्रमोशन का मामला आया।
आई जी ने इनके प्रमोशन में भी उसके गंदे रिकॉर्ड की वजह से रुकावट डालने की कोशिश की, लेकिन वहाँ भी उसके पुश पर जो है वो मुकद्दस हैदर ही कार फरमात थे और होम डिपार्टमेंट तक गए। वहाँ पर कहते मुबैन तौर पर 5 से 8 लाख रुपए रिश्वत वहाँ दी गई है सेक्शन अफसरों को। और उसके बाद DIG जो इस्टेब्लिशमेंट थे वहाँ उनकी भी जो है वो उन्होंने मिन्नत समाजत की। उस वक्त जो है दूसरे DIG थे जिनका पंजाब ट्रांसफ़र हो चुका है, राना अकबर शेजाब। वहाँ भी कहते हैं दफ्तर में जाके बैठ कर जो है DIG मुकद्दस हैदर ने उनसे अपने इस लाडले की फाइल को क्लियर करवाया और इस तरीके से जो है अरशद जंजुआ DSP बनने में कामयाब हो गए। और गुज़िश्ता रोज़ जो है फिर कहते हैं कि खुद मुकद्दस हैदर गए एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओडो के पास और उनके पास दफ्तर में बैठ कर जो है उन्हें कन्विंस करके उनका ऑर्डर वहाँ करवा दिया, क्योंकि एक इंक्वायरी जो है ऑलरेडी जो है वो एडिशनल IG कराची के पास जो है खुद कोरंगी के DSP असलम और उनके साबिका SHO कोरंगी जो कि इस वक्त मलिर सिटी थाने के SHO बनने में कामयाब हो गया, आमिर मलिक के खिलाफ एक 40 लाख रुपए की रिश्वत की इंक्वायरी चल रही थी। और उसी इंक्वायरी को जवाज बनाकर जो है DSP असलम को तो वहाँ से तब्दील करा दिया, लेकिन उसका जो असल जिम्मेवार था जिसने ये रिश्वत ली थी वो थे क्या नाम है उस वक्त के SHO आमिर मलिक। उनकी वो इंक्वायरी पता नहीं हवा में तहलील हो गई, धुआं बनकर या राग बनकर ज़मीन पे इधर उधर बिखर चुकी है। नज़र आ सकता है सिर्फ और सिर्फ जो है मुकद्दस हैदर को। मुकद्दस हैदर ने उस आमिर मलिक से मुबैना तौर पर कहते हैं कि उनके लाडले SHO मेमन गोट जो है अकरम आराई ने 20 लाख रुपए रिश्वत लेके उन्हें मलिर सिटी थाने का SHO लगा दिया। यानी जो असल क्रिमिनल था, जो असल किरदार था, उसको तो SHO लगा दिया, लेकिन जो उसके साथ जो दूसरा किरदार था, उसका सपोर्टर जो था, उस DSP को आज जाके उन्होंने लाइन हाजिर कर दिया, उन्हें क्लोज कर दिया CPO में। हालांकि उनका अपना भी ऑर्डर जो है वो वैसे ही एंटी करप्शन का हो चुका है, वो शायद जो है वो अब एंटी करप्शन में प्रवास करने में कामयाब है। तो ये है इस वक्त सिंध पुलिस में, कराची पुलिस में इंसाफ का दोहरा मेयार। यानी इसको कहते हैं कि जिसका बाप जिंदा हो उसको हरामी कौन कह सकता है। IG कितना ज्यादा उसूल परस्त, कितना ज्यादा बासर है, लेकिन यहाँ पर उनकी उसूल परस्ती को, उनकी ईमानदारी को, उनकी दयानतदारी को खुद उनका अपना ही एक DIG जो है वो चैलेंज कर रहा है। यानी कि इस पूरे के पूरे कार्रवाई में जो है हमें मुकद्दस हैदर हर लिहाज से जो है अपने ही DIG पर इस वक्त बहुत ज्यादा भारी नजर आ रहे हैं, बहुत ज्यादा ताकतवर नजर आ रहा है। लेकिन वो ये सब ताकत का इस्तेमाल करते हुए ये भूल जाते हैं कि जुलाई में उनका 19 से 20 ग्रेड में प्रमोशन का बोर्ड होने जा रहा है। और अगर यही IG रहे जिसके इम्कानात बहुत ज्यादा है इन इलेक्शन तक, तो अगर ये उस बोर्ड का हिस्सा रहे तो फिर मुकद्दस हैदर कैसे जो है अपने सर पर इंतजार कत्ल केस की तलवार लटकने के बावजूद 90 से 20 में जो है प्रमोशन का ख्वाब देख रहे हैं गुलाम नबी मेमन के उस बोर्ड का मेंबर होने की सूरत में। इससे कतई ताल्लुक के गुलाम नबी मेमन के पुश पर जो है मलक जलाल फारूक खड़े हैं। मलक जलाल फारूक की सारी हुक्मरानी सिंध के अंदर है, वफाक में उनका कोई नहीं चलता, वहां उन्हें कोई नहीं जानता। और ये फैसले वफाक में होने हैं, और वफाक में बैठकर अगर गुलाम नबी मेमन इस फैसले करते हैं तो गुलाम नबी मेमन जो है वो फारूक जलाल को बिल्कुल भी खातिर में नहीं लाएंगे, सुनी अनसुनी कर देंगे। और वही करेंगे जो उनका मन चाहेगा, वही करेंगे जो कि इंसाफ और कानून का तकाजा होगा। ये अब नविश्ते दीवार है खुद गुलाम मुकद्दस हैदर साहब आपके लिए। आप अपने लाडलों को इस वक्त नवाजते हुए जो है खुद IG सिंध के जो है वो उसको आप एक तरीके से चैलेंज करें। अब एक और मुंहजोर जो हेड मोरर है फ्रीयर थाने का, यानी पुलिस अफसर कम टिक टाकर ज्यादा है। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इसकी जो वीडियोस है आज तक ना तो IG सिंध की नजरों से गुजरी और ना ही एडिशनल IG कराची की नजरों से, वरना उन वीडियोस को देखने के बाद तो शाहिद जंजुआ है, यानी कि जो इस वक्त हेड मोरर फ्रीयर थे, जिन्हें अभी जो है वो सस्पेंड कर दिया है खुद IG के हुक्म पर जो है SSP साउथ
نے انہیں اسد رضا نے انہیں سسپینڈ کر دیا. ان کے خلاف جو ہے بہت بڑی ایک انکوائری چل رہی تھی. پچھلے دنوں جو ہے خود آئی جی سندھ کے ٹاسک فورس کے سربراہ جو ہے لیاقت آباد کے اے ایس پی ایاز حسین کی سربراہی میں پولیس پارٹی نے دہلی کالونی میں صبح 5:30 بجے منگل والی صبح چھاپا مارا تھا اور وہاں سے صدیق کوبر کی بہت بڑی فیکٹری پکڑی گئی تھی گٹکا ماوا کی, جہاں سے سرکاری ایک نمبر پلیٹ لگی ہوئی جو ہے وہ ایک گاڑی سفید پکڑی گئی جس میں یہ مال پورے شہر میں سپلائی ہوا کرتا تھا. یہ جو صدیق کوبر کا جو گٹکا ماوا فیکٹری تھی اس میں پارٹنر ہے, کاروباری شراکت دار ہے خود یہ ہیڈ مورر فریئر اے ایس آئی صدیق یہ کیا نام ہے شاہد جنجوا. ایک جنجوا وہ ہے ارشد, ایک جنجوا میرا خیال ہے کہ ارشد جنجوا ڈی ایس پی ہے اور یہ ہے جناب شاہد جنجوا اسکوائر ہو گئے. وہ بھی موزور ہے, یہ بھی اس سے بڑا موزور تھا. یہی وجہ ہے اس کی موزوری کا کہ 5 سال سے فریئر تھانے کا ہیڈ مورر چلا آ رہا تھا. اب یہ راز فاش ہوا کہ اس تھانے کا پیچھے کیوں نہیں چھوڑتا ہے, کیونکہ یہاں پر اس کا بزنس چل رہا ہے دہلی کالونی میں صدیق کوبر کا گٹکا ماوا فیکٹری کا, جہاں سے کہتے ہیں مبینہ طور پر ہر مہینے جو ہے 5 سے 7 کوکے حرام کے اس کے جیب میں آ رہے تھے, اس کے اکاؤنٹ میں جا رہے تھے. وہی اکاؤنٹ میں 6-7 کھوکے آنے کی وجہ سے تو یہ آدھا دہلی کالونی کی جو ہے انہوں نے بلڈنگیں خرید لیے اور وہاں کنسٹرکشن کا کاروبار ان کا دہلی کالونی میں, ٹی این ٹی کالونی میں, پی این ٹی کالونی میں, ان تمام علاقوں میں کہتے ہیں کوئی 20 سے 25 پروجیکٹ جو ہے وہ مبینہ طور پر جو ہے یہ شاہد جنجوا کے اس وقت چل رہے ہیں, جنہیں اب جا کر جو ہے وہ معطل کر دیا, جنہیں تو برطرف کر دینا چاہیے تھا. جس طرح کا وہ ان کا جو ہے وہ کاروبار چل رہا ہے, جس طریقے سے جو ہے وہ یہ جو ٹک ٹاکر بنا ہوا ہے, یعنی کہ پولیس کے محکمے کو تو خاطر میں نہیں لا رہے. وردی میں جو ہے اس کی ویڈیوز جو ہے اس وقت سوشل میڈیا کی زینت بنی ہوئی, یہ کہنا ہے خود پولیسی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا. اور کہا جاتا ہے کہ اس وقت جو ہے فریئر کے ایس ایچ او جو ہے وقار تنولی بھی جو ہے وہ بہت ہی گھبرائے ہوئے ہیں کہ ان کا ایک جوڑی دار تو چلا گیا, ایسا نہ ہو کہ اس کی چینٹیں اس پر بھی آ کے گر اور وہ بھی وہاں سے تیز اور نیز کر دیا جائے. خود یہ جو ہے شاہد جنجوا جو ہے یہ تو کہتا ہے کہ خود کو میں تو میئر کراچی بن گیا ہوں, کیونکہ یہ جو ہے اپنے آپ کو جو ہے نتی اس وقت کر رہا ہے. خود بیرسٹر مرتضیٰ وہاب سے ان کا یہ دعویٰ ہے کہ میری پشت پر مرتضیٰ وہاب کڑے اور یہ اس کی معطلی جو ہے یہ دھواں بن کر ادھر ادھر ہو ہے کہ میں دوبارہ سے اسی فریئر تھانے کا ہیڈ مورری کا چارج ہر حال میں لوں گا. یہ اس کا دعویٰ ہے, دعویٰ انہوں نے کیا ہے خود کو معطل کروانے والوں کو کہ زیادہ بغلے بجانے کی ضرورت نہیں, زیادہ جشن منانے کی ضرورت نہیں ہے, میں چند دنوں کے لیے جو ہے خود ہی چھٹی پر جانے کے لیے میں نے معطلی کی سزا کا انتخاب کیا ہے, میں دوبارہ اسی تھانے کا ہیڈ مورر بننے میں کامیاب ہو جاؤں. اور یہ میرا جو صدیق کوبر کا اڈا ہے یہ کسی کا باپ بھی جو ہے بند نہیں کرا سکتا. اس قسم کے دعوے ان کے رفقا کی جانب سے جو ہے منظر عام پر آئے ہیں. اب جو ہماری ٹاپ اسٹوری تھی ذرا اس پر بھی بات کر لیتے ہیں کہ جو بڑی بھیانک خبر ہے, یعنی کہ ایک طریقے سے سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو گھیرنے کی یہ ایک بہت ہی بڑی کارروائی کی گئی ہے. وہی یعنی کہ ماضی کو دہرایا جا رہا ہے, جس طرح پاکستان کے پہلے منتخب وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو جو ہے وہ 109 کا سہارا لے کر ضابطہ فوجداری کی یعنی آنت جرم میں اس طریقے سے ان کو تخت دار پہ لٹکایا گیا تھا. اب یہ آنت جرم میں جو ہے سابق وزیر اعظم کو گھیرنے کے لیے جو ہے پھر ایک سلطانی گواہ کا جو ہے فرسودہ جو ہے حربہ ہتھیار کو استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور خود ان کے سابقہ پرنسپل سیکرٹری جو ہے اعظم خان جو ہے وہ اس وقت قربانی کا بکرا بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لیکن چونکہ وہ بھی بڑے منجے ہوئے بیوروکریٹ ہے, وہ بھی کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی پر اس وقت چل رہے ہیں. وہ یہ تو کہا جاتا ہے کہ وہ راضی ہو چکے ہیں کیا نام ہے سلطانی گواہ بننے کے لیے, لیکن وہ اپنے شرائط پر جو ہے وہ سلطانی گواہ اس وقت بننے کے خواہش مند ہیں. ان کی شرائط کیا ہے وہ بھی آپ کو میں ذرا بتاتا چلوں کہ وہ کیا چاہتے ہیں. ان کی چاہت یہ ہے کہ میں سلطانی گواہ تو بن رہا ہوں, لیکن اس کے لیے جو ہے وہ ان کے شرائط پر چلنا ہوگا. اطلاع یہ ملی ہے خود پشاور سے جو ہے ہمارے نمائندہ خصوصی قیامت گل کا یہ کہنا ہے کہ قید میں بند سابق وزیر اعظم عمران خان کے سابق سیکرٹری اعظم خان وعدہ مواب بننے کے لیے تیار ہو گئے ہیں. اگر اعظم خان وعدہ مواب نہ بنا تو اس کے خلاف جو ہے وہ امریکی خط والے کیس میں غداری کا مقدمہ درج ہو سکتا ہے. اعظم خان کی خواہش تھی کہ اگر اس کے خلاف
یعنی سودےبازی کیا ہے؟ اگر ان کے خلاف نیب کی انکوائریاں روکی جائیں تو وہ کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں، طوطے کی طرح سے جو بیان ان کو کہا جائے گا وہ عمران خان کے خلاف کسی بھی فورم پہ جو ہے وہ دینے کو تیار ہے، یعنی سلطانی گواہ بننے کو تیار ہے اگر ان کی بات مانی جائے۔ وہ انکوائری جو نیب میں چل رہی ہے، کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم کی حکومت خاص طور سے وفاقی وزیر داخلہ جو ہے رانا ثناء اللہ اس بات پر جو ہے وہ ایگری نہیں کرتے ہیں کہ نیب کی انکوائری کسی بھی صورت میں جو ہے وہ روکنے کو تیار نہیں ہے۔ اس سے نیب کا مورال ڈاؤن ہو جائے گا اور پھر باقی تمام جو بڑے بڑے مگرمچھ ہیں جن کے خلاف حکومت کارروائی کرنا چاہتی ہے وہ نیب پر اسی طریقے سے دباؤ ڈالیں گے اس طریقے سے اعظم خان کا اگر انہوں نے کیس ختم کیا۔ اب نیب میں اعظم خان کے خلاف ہے کیا؟ کہتے ہیں کہ 100 ارب کی انکوائری جو ہے نیب میں اس وقت جو ہے وہ اعظم خان کے خلاف چل رہی ہے، اور اعظم خان اس نیب کی انکوائری سے ڈرے ہوئے ہیں کہ اگر وہ انکوائری آگے چلی تو اس میں ان کی گرفتاری بھی ہو سکتی ہے، سزا بھی ہو سکتی ہے، اور اس پر جو ہے وہ اس انکوائری سے خود کو بچانے کے لیے جو ہے وہ قربانی کا بکرا بن کر کے اپنے سابق پرائم منسٹر کو موت کے منہ میں سلطانی گواہ بننے کی صورت میں دھکیلنے کو تیار ہو گئے۔ یہ اب فیصلہ اس وقت بند کمروں میں ہو رہا ہے کہ آیا خود اعظم خان کی شرط کو مان لی جائے یا کہ کوئی اور حربہ استعمال کیا جائے۔ یہ کہنا ہے قیامت گل کی رپورٹ سے یہی سب کچھ جو ہے وہ سامنے اس وقت آیا ہے۔ اب یہ جو کل کے پروگرام میں نے ذکر کیا تھا صلاح الدین کا، جو سابقہ جو ہے وہ آئی جی خیبر پختونخوا اور سابقہ آئی جی فرنٹیئر کانسٹیبل تھے، ان پر بڑے سنگین قسم کے الزامات تھے۔ انہوں نے اپنے بہت سارے جو ہے ہزاروں کی تعداد میں ایف سی کے سپاہی بھجوائے تھے زمان پارک میں، اور وہاں پر جو ہے وہ پی ٹی آئی کے کارکن بن کے نعرے بازی بھی کرتے رہے، سرکاری اسلحہ بھی لہراتے رہے، اور سرکاری اسلحے کا مس یوز بھی جو ہے خود پولیس کے خلاف کرتے رہے۔ اس میں 2 3 4 ایف سی کے نوجوان پکڑی بھی گئے تھے، اور انہوں نے اس وقت بھی جو ہے وہ یہ بیان دے دیا تھا کہ انہوں ان کے آئی جی نے بھجوایا۔ اب یہ اطلاع ملی ہے کہ پلاننگ یہ تھی کہ یہ جو ہے خود صلاح الدین خان جو ہے وہ اپنی اس لاقانونیت کے بے نقاب ہونے کے بعد جو ہے وہ بیرون ملک بھاگنا چاہ رہے تھے، یورپ کی کسی کنٹری میں کسی اور نام سے جانا چاہ رہے تھے، اور وہاں ان کا پلان یہ تھا کہ وہاں پہنچنے کے بعد جو ہے وہ کیا نام ہے سیاسی پناہ حاصل کر لیں گے کہ انہیں پاکستان میں ان کی جان کو خطرہ ہے، لہٰذا انہیں سیاسی پناہ دی جائے۔ وہ لندن یا برطانیہ یا پھر وہ یو ایس بھاگنے کی انہوں نے پوری پلاننگ کی تھی۔ کسی طریقے سے آئی بی کے ذریعے یہ انفارمیشن آؤٹ ہوئی تو اس کے بعد جو ہے ان کا نام ایگزس کنٹرول میں لسٹ میں شامل کر دیا، اور ان کو جو ہے وہ فوری طور پر او ایس پی بنا دیا گیا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ انکشاف بھی خود اعظم خان کے رفقا کی جانب سے جو ہے وہ آئی بی پر کیا گیا تھا کہ انہیں روکو، ورنہ وہ 1-2 دن میں جو ہے وہ اوڑن چھو ہو رہے ہیں، وہ ملک سے باہر جو ہے وہ اس وقت فرار ہو رہے ہیں، جس کے بعد ہی جو ہے وہ ان کو او ایس پی بنا دیا گیا ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔